औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। इस दुनिया में जो भी इंसान आता है वो एक मुकर्रर वक्त के लिए आता है। उस वक्त के पूरा होने के बाद उस इंसान को ये दुनिया छोड़कर जाना पड़ता है। लिहाजा अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने हर इंसान के लिए इस दुनियावी जिंदगी को दायरे अमल बनाया है। यानी जो इंसान इस दुनिया के अंदर जैसा अमल करेगा, मरने के बाद उसके आगे वैसा ही सलूक किया जाएगा। जब कोई भी इंसान इस दुनिया में मरता है तो वो मरने के बाद आखिरी की पहली मंजिल यानी कब्र में चला जाता है। कब्र वो पहली मंजिल है जहां इंसान के उसके अमाल का हिसाबो किताब शुरू हो जाता है और यह हिसाबो किताब इंसान के उसके अमाल के मुताबिक लिया जाता है। अगर कोई अच्छा इंसान हो तो उसके साथ नरमी से पेश किया जाता है और अगर कोई बुरा इंसान हो तो उसके साथ सख्ती से पेश आया जाता है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कब्र में हिसाबो किताब लेने वाले फरिश्ते यानी मुनकर नकीर कौन हैं, इनकी शक्लो सूरत कैसी है, ये फरिश्ते कब्र में कौन कौन से सवालात करते हैं और जब मैयत को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो उसके दफन करने के कितनी देर बाद मुनकर नकीर कब्र में दाखिल हो जाते हैं और अगर मरने वाला शख्स अच्छा और नेक हो तो मुनकर नकीर उसके साथ क्या सलूक करते हैं और अगर मरने वाला शख्स बदनेक और बुरा हो तो मुनकर नकीर उसके साथ क्या सलूक करते हैं। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, वैसे तो अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे फरिश्तों को पैदा फरमाया है और उनके जिम्मे मुख्तलिफ काम भी लगाए हैं। हर फरिश्ता अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक अपने अपने काम सर अंजाम देता है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने दो खौफनाक फरिश्तों को भी पैदा फरमाया जिनको मुनकर नकीर यानी नकीरैन या उर्फ आम में कब्र के फरिश्ते भी कहा जाता है। तख्लीक आदम के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इन दोनों फरिश्तों के सुपुर्द ये काम किया है कि ये हर मरने वाले इंसान से उसकी कब्र में सवाल और जवाब करें। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान मर जाता है तो उसके वरसा उसको कब्र में दफन कर देते हैं और उसको दफन करके जब जाने लगते हैं तो उनके कदमों की आहट को यह मरने वाला शख्स सुन रहा होता है। अभी ये वरसा मुर्दे को दफन करके कुछ दूर ही जाते हैं कि दो खौफनाक शक्ल वाले फरिश्ते जमीन को चीरते हुए कब्र में दाखिल हो जाते हैं। ये दोनों फरिश्ते हर इंसान के सामने उसके अमाल के मुताबिक जाहिर होते हैं। अगर मरने वाला शख्स नेक था तो ये दोनों फरिश्ते खूबसूरत रूहानी शक्ल में और अगर मरने वाला शख्स गुनहगार और अल्लाह तबारक व तआला का नाफरमान था तो ये दोनों फरिश्ते इंतहाई खौफनाक शक्ल में जाहिर होते हैं जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। जैसा कि हदीस पाक में आता है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जब मैयत कब्र में दफन कर दी जाती है तो इसके पास दो नीली आंखों वाले फरिश्ते आते हैं। एक का नाम मुनकर और दूसरे का नाम नकीर होता है। तो ये दोनों फरिश्ते उस मरने वाले शख्स से सवाल करते हैं कि मन रब्बू का, तेरा रब कौन है। अगर तो मरने वाला शख्स नेक हो तो वो जवाब देता है कि मेरा रब अल्लाह तबारक व तआला है। तो इसके बाद दूसरा सवाल किया जाता है मां दीनू का, कि तेरा दीन कौन सा है। अगर तो वो मरने वाला शख्स नेक हो तो वो जवाब देता है मेरा दीन इस्लाम है। इसके बाद और सवाल किया जाता है कि मन नबीयू का, कि तेरा नबी कौन था। तो एक और दूसरी रिवायत के मुताबिक ये पूछा जाता है कि मां कुंता तकुलू फी हक़्क़िही हाज़िहि रुजल, कि तू इस जात के बारे में दुनिया में क्या कहा करता था। अगर तो मरने वाला शख्स नेक हो तो वो वही जवाब देता है जिस तरह वो दुनिया में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मोहब्बत किया करता था। वो जवाब देता है कि ये मेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। तो प्यारे दोस्तों, यहाँ पर आपको बताते चले कि कब्र के अंदर हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहचान उसी शख्स को होगी जो दुनिया के अंदर हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेइंतहा मोहब्बत करने वाला होगा। वही शख्स कब्र में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचान सकेगा जो दुनिया में उनके नाम पर अपना सब कुछ कुर्बान करता था। और जो शख्स दुनिया में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हसद और बुग़्ज़ रखता था तो वो कब्र में हरगिज हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को पहचान न सकेगा। प्यारे दोस्तों, जब फरिश्ते मैयत से ये तीन सवाल कर लेते हैं और मरने वाला शख्स इन तीनों सवालों के ठीक ठीक जवाब दे देता है तो उसके बाद मुनकर नकीर मरने वाले शख्स से कहते हैं कि हमको पता था
کہ تو یہی جواب دے گا۔ اس کے بعد اس نیک شخص کی قبر کو 70 ہاتھ وسیع کر دیا جاتا ہے اور اس کی قبر میں جنت کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے اور اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے اور وہ قبر نور سے منور کر دی جاتی ہے۔ اس کے بعد منکر نکیر اس نیک شخص سے کہتے ہیں کہ اب تم سو جاؤ اور آرام کرو۔ اس وقت وہ نیک شخص منکر نکیر سے کہتا ہے کہ میں اپنے گھر والوں کے پاس جانا چاہتا ہوں تاکہ میں ان کو اپنے اچھے انجام کا بتا سکوں۔ تو اس وقت منکر نکیر میں سے ایک فرشتہ اس شخص سے کہتا ہے کہ نہیں، اب تم اس دنیا میں واپس نہیں جا سکتے، اب تم ایسے شخص کی طرح سو جاؤ کہ جسے کوئی نہیں جگا سکتا سوائے اللہ کے کہ جس کا تو پسندیدہ ہے۔ پیارے دوستو، اگر مرنے والا شخص کافر، مشرک یا گناہگار ہو تو منکر نکیر فرشتے اس کے سامنے اس کے اعمال کے مطابق آتے ہیں، یعنی خوفناک شکل میں آتے ہیں اور اس سے بھی یہی 3 سوال کیے جاتے ہیں کہ تیرا رب کون ہے اور تیرا دین کون سا ہے اور تیرا نبی کون ہے۔ تو مرنے والا کافر، مشرک یا گناہگار شخص ان سوالوں کے جواب میں کہتا ہے کہ تم جو مجھ سے پوچھ رہے ہو میں تو اس کے متعلق تو کچھ بھی نہیں جانتا، مجھے اس بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ پھر فرشتے اس شخص سے کہتے ہیں کہ ہم جانتے تھے کہ تو یہی جواب دے گا۔ اس کے بعد زمین کو حکم ہوتا ہے کہ آپس میں ایسے مل جاؤ، بس اس کے بعد زمین تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ زمین آپس میں مل جاتی ہے اور اس مرنے والے ایک شخص کی پسلیاں ایک دوسرے کے اندر پیوست ہو کر ٹوٹ جاتی ہیں اور اس شخص کی قبر میں جہنم کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے اور اس کی قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بنا دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ یہ شخص قیامت تک اسی عذاب کے اندر مبتلا رہے گا۔ پیارے دوستو، بات کرتے ہیں منکر نکیر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے بڑے فرشتے ہیں اور ان کی شکل و صورت کیسی ہے۔ تو اس کے متعلق حدیث پاک میں آتا ہے کہ منکر نکیر 2 بڑے بڑے قد کے فرشتے ہیں۔ یہ فرشتے اتنے بڑے ہیں کہ ان کے دونوں کندھوں کا درمیانی فاصلہ 3 دن کی مسافت ہے اور بعض میں روایت میں یہ آتا ہے کہ 3 ماہ کی مسافت ہے۔ ان دونوں فرشتوں کا رنگ سیاہ ہے اور ان دونوں کی فرشتوں کی آنکھیں بہت بڑی بڑی آنکھیں ہیں جو سیاہ رنگ کی اور نیلے رنگ کی ہیں اور ان دونوں فرشتوں کے لمبے لمبے دانت ہیں جن دانتوں کے ذریعے یہ زمین کو چیرتے ہوئے قبر میں داخل ہو جاتے ہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دونوں فرشتوں کے پاس اتنا بڑا ہتھوڑا ہے کہ اگر روئے زمین کے تمام انسان اور جنات مل کر بھی اس ہتھوڑا کو اٹھانا چاہیں تو وہ اس کو اٹھا نہیں سکیں گے۔ جب یہ ہتھوڑا کسی گناہگار انسان کو مارا جائے گا تو اس کا پورا جسم اور ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب یہ ہتھوڑا کسی انسان کو پڑے گا تو وہ راکھ بن جائے گا۔ پیارے دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قبر آخرت کے مناظر میں سے سب سے پہلی منزل ہے۔ اگر کسی شخص نے اس سے نجات حاصل کی تو وہ آگے کا معاملہ آسان ہو جائے گا اور اگر کوئی شخص قبر سے نجات ہی حاصل نہ کر سکا تو آگے کا معاملہ اس سے کہیں زیادہ دشوار ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہمیں عذاب قبر سے بچائیں اور آخرت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت میں پڑوس نصیب فرمائیں۔ دوستو، آپ کو آج کی میری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر شیئر ضرور کیجیے گا۔ تو ابھی تک آپ نے ایک جو اہم کام ہے تو وہ تو کام آپ نے کیا ہی نہیں۔ وہ کام کیا ہے؟ وہ کام یہ ہے کہ نہ آپ نے ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب کیا، نہ اس بیل آئیکن کو پریس کیا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو جو بھی ویڈیو میں بناتا ہوں جلد از جلد آپ تک پہنچ سکے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔